पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान सीरीज़ का चौथा टी20 मैच आज लाहौर में शाम 7:30 बजे खेला जाएगा और इस मैच में पाकिस्तान टीम में 4 तब्दीलियों का इंदिया दिया गया है, जिसकी जानिब मैं इस रिपोर्ट में आपके साथ शेयर करूंगा कि कौन कौन से 4 प्लेयर्स कम बैक कर रहे हैं आज के मैच में। और उसके अलावा कुछ प्लेयर्स के लिए ये मैच इंतहाई ज़्यादा अहम है, ख़ास तौर पर ओपनिंग बल्लेबाज सैम अयूब के लिए, जिन्हें लगातार ओपनिंग पोजीशन पर चांस दिए जा रहे हैं, लेकिन अभी तक वो 15 मैचेस में एक भी 50 नहीं कर सके और गुज़िश्ता 9 इनिंग्स में वो सिर्फ एक बार 30 रन की हद पार कर सके हैं, जो कि गुज़िश्ता मैच में 22 बॉल्स पर 32 रन बनाने में कामयाब रहे थे। उनके ऊपर बहरहाल सवालिया निशान मौजूद है कि बड़े मैचेस में पाकिस्तान के लिए खेलते हुए वो उस तरह परफॉर्म नहीं कर पाते जिस तरह कैरिबियन प्रीमियर लीग में करते रहे हैं या फिर पाकिस्तान सुपर लीग में करते रहे हैं। और इसी वजह से किसी हद तक कहा जा सकता है कि सैम अयूब के ऊपर ये प्रेशर भी होगा और ये उनके लिए शायद आखिरी सीरीज़ है। इसमें अगर यानी कि आखिरी सीरीज़ से मतलब 2 मैचेस बाकी हैं, इस मौके से अगर वो फ़ायदा उठाने में कामयाब ना हो सके तो यकीनन उनके लिए बहुत बड़ा धचका होगा, उनकी टीम में जगह भी मुश्किल हो जाएगी और एक बार फिर बाबर आजम या तो फिर रिजवान की जानिब देखेंगे या फिर फ़खर जमान या फिर पॉसिबल है कि उस्मान खान के साथ डेब्यू किया जाए। लेकिन उस्मान खान का जो सिनारियो है वो भी आपके सामने है कि पहले 2 मैचेस में बड़ी परफॉर्मेंस नहीं दे सके और आज इम्कान यही है कि वो तीसरे नंबर पर खेलेंगे। उनका टॉप 3 पोजीशन पर जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो इंतहाई शानदार रहा है और टॉप 3 से बाहर वो जब भी खेले हैं वो परफॉर्म नहीं कर सके, चाहे वो बांग्लादेश प्रीमियर लीग में खेले हों, चाहे वो पाकिस्तान सुपर लीग में खेले हों। तो इस वजह से अब वो वापस आ रहे हैं अपने ओरिजिनल नंबर पर। वैसे उनका ओरिजिनल नंबर तो ओपनिंग ही है, लेकिन वन डाउन पोजीशन पर भी वो परफॉर्म करने में कामयाब रहे थे PSL 2024 में। तो इसलिए उम्मीद की जा सकती है कि उस्मान खान इस सीरीज़ में परफॉर्म करेंगे और आगे के लिए अपनी जो जगह है वो पक्की कर लेंगे। अब उसके अलावा वैसे मेरे ख्याल में बाज़ औक़ात हम तनकीद को ज़्यादा जल्दी ही शुरू कर देते हैं, बेशक सैम अयूब हूँ या उसके अलावा उस्मान खान हूँ। माजी करीब में आपने देखा कि इमरान खान जब किसी खिलाड़ी को चैम्पियन बनाते थे तो उसमें उनको भरपूर एतमाद भी दिया करते थे। वो जानते थे कि इस प्लेयर के अंदर क्वालिटी है और उसकी बुनियाद पर उसे मौक़े मिला करते थे। इंज़मामुल हक़ इसकी बड़ी मिसाल हैं कि वर्ल्ड कप 92 के अगर आप शुरू के मैचेस देख लें तो इंज़मामुल हक़ से रन्स नहीं हो रहे थे, लेकिन बाद में क्रूशियल मोमेंट पर जाकर, ख़ास तौर पर सेमीफाइनल में जाकर उसने परफॉर्म किया और पाकिस्तान टीम को फ़ाइनल तक पहुंचा दिया। इस तरह और बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि शुरू में उतने ज़्यादा कामयाब नहीं थे, लेकिन उन्हें परख थी इस चीज़ की कि इनके अंदर टैलेंट है, मौका मिलने पर सही परफॉर्म करेंगे। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती है या फिर यूँ कह लें कि इमरान खान के दौर में सोशल मीडिया इतना नहीं था, मीडिया इतना एक्टिव नहीं था, तो उनको शायद काम करने का मौका मिलता था। यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर 2 इनिंग्स 3 इनिंग्स में नाकामी के बाद ही वावेला शुरू हो जाता है कि जिसको निकालो, इसको फारे करो, उसको डालो। तो ये चीज़ें होती हैं, फ़लाँ प्लेयर को लाजमी खिलाना चाहिए। तो हर किसी की अपनी अपनी चॉइस है यहाँ पर। और इस लिहाज से देखा जाए तो मेरे ख्याल में उस्मान खान को इस सीरीज़ में शायद आखिरी जो 2 मैचेस हैं इसके बाद उनके लिए भी मुश्किल खड़ी हो सकती है, उन्हें भी बहरहाल अब परफॉर्मेंस देना पड़ेगी। और उसके अलावा फ़खर ज़मान का कम बैक हो रहा है। गुज़िश्ता सीरीज़ बहुत अच्छी रही थी, हालांकि फ़खर ज़मान का T20 ट्रैक रिकॉर्ड 2018 के बाद से अच्छा नहीं है, अक्टूबर 2018 से लेकर अब तक। लेकिन जो आखिरी सीरीज़ खेली है दौरा न्यूजीलैंड में, उसमें कम से कम 2 अच्छी इनिंग्स खेली हैं, जिसकी वजह से उनका थोड़ा एतमाद जो है बहाल हुआ है। और उसके अलावा हसीबुल्लाह खान को आज इम्कान यही है कि एज ए विकेट कीपर उन्हें खिलाया जाएगा मोहम्मद रिजवान की जगह पर, और ये एक चेंज किया जा रहा है ताकि उन्हें मौका दिया जाए। इसी साल वो डेब्यू करने में कामयाब रहे थे, लेकिन बड़ी परफॉर्मेंस नहीं दे सके थे, 0 पर आउट हुए थे। और अगर मजमूई T20 कैरियर में उनका रिकॉर्ड देखा जाए तो 122 का उनका स्ट्राइक रेट है, जो कि मोहम्मद हारिस के मुकाबले में कम ज़रूर है। लेकिन ये कहा जा सकता है कि हसीबुल्लाह एक मैच्योर बैट्समैन साबित हुए हैं फर्स्ट क्लास मैचेस में या पाकिस्तान के जो वनडे कप होते हैं या बाकी टूर्नामेंट होते हैं। तो इसलिए हसीबुल्लाह खान को चेक किया जा रहा है कि वो कैसी परफॉर्मेंस देते हैं। इसके अलावा इमाद वसीम आज वापस आ रहे हैं और उनके रिटायरमेंट वापस रहने के बाद ये पहला मैच होगा। और मोहम्मद आमिर भी, जो कि गुज़िश्ता मैच में उन्हें आराम दिया गया था, वो भी इस मैच में कम बैक कर रहे हैं। तो मजमूई तौर पर 4 तब्दीलियाँ होंगी।
فخر زمان آئیں گے عرفان خان کی جگہ پر. عرفان خان کو بھی انجری ہو گئی ہے. ویسے یہ عجیب بات ہے کہ فٹنس جو کیمپ ہے وہ لگایا گیا, اس کے بعد ہمارا تیسرا کھلاڑی انفٹ ہو گیا ہے. اعظم خان اس فٹنس ٹیسٹ کا جو بوجھ ہے یا فٹنس کیمپ کا جو بوجھ ہے وہ نہیں اٹھا سکے, وہ انفٹ ہو گئے, کوئی میچ کھیلے بغیر سیریز سے باہر ہو گئے ہیں. محمد رضوان پہلی بار انفٹ ہونے کی وجہ سے باہر ہوئے ہیں, ورنہ ہیمسٹرنگ انجری انہیں پہلے بھی ہوا کرتی ہے, لیکن وہ کم از کم بیٹنگ بھی جس میچ میں انہیں ہیمسٹرنگ انجری ہوتی ہے اس میں اپنی بیٹنگ تک جاری رکھتے ہیں, لیکن اب وہ سیریز سے باہر ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ عرفان خان ایک نیا کھلاڑی, نوجوان کھلاڑی ہے, وہ بھی فٹنس مسائل کا شکار ہو گیا ہے. تو یہ سوالیہ نشان ہے ہمارے پلیئرز کی فٹنس کے اوپر, یا اس فٹنس ٹیسٹ کے اوپر, یا فٹنس کیمپ کے اوپر, جس کی بعد ہمارے کھلاڑی تواتر کے ساتھ انفٹ ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارے پلیئرز کی کیچنگ ایبلٹی ہے وہ بھی کسی حد تک متاثر ہوئی ہے. اس کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ گزشتہ میچ میں جس پلیئر نے پاکستان سے میچ چھینا اس کے 3 کیچز ڈراپ ہوئے. نسیم شاہ نے ایک آسان کیچ ان کا ڈراپ کیا, اور اگر اس طرح کے کیچز ڈراپ ہوتے رہیں گے تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ بہت مشکل ہو جائے گا پاکستان کے لیے بڑے میچز جیتنا, اور اپنے جیتے ہوئے میچز بھی گوا بیٹھیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ اگر پاکستان کے جو فٹنس کیمپ لگا تھا اس میں ان کو فیلڈنگ پریکٹس کرائی جاتی, کیچنگ پریکٹس کرائی جاتی, تو میرے خیال میں زیادہ بہتر رزلٹ آ سکتے تھے. لیکن صرف فٹنس پر فوکس کیا گیا, اور اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ ہمارے 3 کھلاڑی انفٹ ہو کر باہر ہو گئے ہیں. اور یہ سوالیہ نشان برحال ہے ہمارے فٹنس جو ٹرینرز ہیں ان کے اوپر بھی, اور فٹنس کا معیار کے اوپر بھی. اور اس کے علاوہ جو باقی چیزیں ہیں کہ محمد عامر بھی کم بیک کر رہے ہیں, عباس افریدی کی جگہ پر ابرار احمد کی جگہ عماد وسیم آ رہے ہیں. تو اب جو پلینگ 11 بن رہی ہے اس میں سیم ایوب اور بابر اعظم اوپننگ کریں گے, عثمان خان 1 ڈاؤن پوزیشن پر کھیلیں گے جس کا زیادہ امکان ہے. لیکن میرے خیال میں بابر اعظم نے دورہ نیوزی لینڈ میں 1 ڈاؤن پوزیشن پر شاندار بیٹنگ کی تھی. اگر وہ خود قربانی دے دیں, عثمان خان اور سیم ایوب کو اوپننگ کرنے دیں, تو پاور پلے کا زیادہ بہتر استعمال ہو سکتا ہے, اور میرے خیال میں یہ کرنا چاہیے انہیں. لیکن امکان برحال اس کا نہیں ہے کہ وہ اپنی پوزیشن چھوڑیں گے اور یہاں پر عثمان خان کو لائیں گے. اس کے علاوہ عثمان خان تیسرے نمبر پر ہیں, چوتھے نمبر پر فخر زمان کھیلیں گے, 5ویں نمبر پر حسیب اللہ خان ہیں, 6 نمبر پر شاداب خان, 7ویں نمبر پر افتخار احمد, اور عماد وسیم 8ویں نمبر پر, شاہین افریدی 9ویں نمبر پر. نسیم شاہ کے بجائے عباس افریدی کو آرام دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے, جو کہ اطلاعات آ رہی ہیں, وہ 10ویں نمبر پر ہوں گے, جبکہ محمد عامر 11ویں نمبر پر ہوں گے. اگر آپ یہ بیٹنگ ٹرائل دیکھ لیں, بیٹنگ ٹیل تک دیکھ لیں, تو تمام ایسے کھلاڑی ہیں جو کہ اچھی بیٹنگ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو پاکستان کی ایک بہترین T20 ٹیم ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں گے کہ پاور پلے میں اپنی وکٹ کی حفاظت کرتے رہیں اور پریشر بڑھے, تو میرے خیال میں یہ پاکستان ٹیم کا اس میں فائدہ نہیں ہوگا. جو بھی جائے, بے شک بابر اعظم کھیلیں یا باقی, کم از کم پاور پلے کے اندر 60 سے 70 رنز پاکستان کو بنانا چاہیے, اور اس کے بعد جو مڈل اوورز ہوتے ہیں اس میں بھی اپنا رن ریٹ بہتر رکھنا چاہیے, تاکہ پاکستان ٹیم 220 یا 220 کے درمیان جا سکے. اب یہ کرکٹ 160 یا 180 والی T20 نہیں رہی ہے. آپ IPL میں دیکھ لیں 270 رنز بن رہے ہیں, جو کہ کسی دور میں ون ڈے کرکٹ کا بڑا اسکور مانا جاتا تھا. اب وہ T20 میں بننے لگا ہے. لیکن ہماری جو بیٹنگ لائن ہے آج بھی 160 190 کے درمیان پھنسی ہوئی ہے. تو یہ اسی طرح پاسبل ہے کہ اب تو اعتماد ہونا چاہیے کہ ہماری جو بیٹنگ لائن ہے وہ ٹیل تک ہے. ہمارا جو آخری کھلاڑی ہے وہ بھی اچھی بیٹنگ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو اس موقع پر میرے خیال میں تمام خوف ختم کر کے بڑے دل کے ساتھ کرکٹ کھیلنی چاہیے اور اٹیک کرنا چاہیے حریف بولرز پر, تبھی پاکستان کا جو مورال ہے وہ بہتر ہوگا. پاکستان کے شائقین کرکٹ بھی محظوظ ہوں گے, کیونکہ ہر کوئی جیت تو چاہتا ہی ہے, لیکن ساتھ ساتھ محظوظ بھی ہونا چاہتا ہے, اچھی کرکٹ سے محظوظ ہونا چاہتا ہے. اور یہ محظوظ کرنے کے لیے پاور پلے میں اپنا گیئر چینج کرنا پڑے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ آج بابر اعظم, جن کے اوپر تنقید بھی ہو رہی ہے اسٹرائک ریٹ کے حوالے سے کہ آج وہ کیسی بیٹنگ کرتے ہیں, دوسری جس پر اوپر تنقید ہوا کرتی تھی محمد رضوان کے اوپر, اب وہ دونوں میچوں میں نہیں ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ اس کی غیر موجودگی میں پاکستان ٹیم کیسے کھیل کا مظاہرہ کرتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آنے والی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.